अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मेरी बेटी को 3-4 दिन से इतना कोई शौक़ चढ़ा हुआ था कि मम्मा आलू गोश्त बनाए और बस मेरे हस्बैंड की तबीयत ठीक नहीं थी तो गोश्त जो है वो लाने वाला कोई भी नहीं था। ये मैंने मैक्रोनी के लिए रखी थी तो मैंने कहा चलो आज उसको इसी से बना देती हूँ। हर रोज़ वो जैसे ही स्कूल से आती है तो शोर डालना शुरू हो जाती है। तो आज मैंने सोचा जो भी है थोड़ा बहुत दोपहर के लिए हो जाएगा। अच्छा जी, चलते हैं जी हमारे टॉपिक की तरफ। आज का जो टॉपिक है हमारा बहुत अहम है क्योंकि आजकल ये हर घर का इशू है कि बच्चे बदतमीज़ क्यों हो जाते हैं। तकरीबन 90% माएँ जो हैं वो यही कहती हुई आपको नज़र आएंगी कि हम बच्चे बहुत बदतमीज़ हो गए हैं, बच्चे बहुत ढीठ हो गए हैं, सुनते ही नहीं हैं। आज की नस्ल बहुत ढीठ हो गई है। तो हम तो अपने दौर में ऐसे नहीं थे, हम अपने माँ बाप की बात मानते थे। तो ये बच्चों का बदतमीज़ होना या जनरेशन का कोई गैप नहीं आ गया है, या जो हमारी नई नस्ल है इसकी ये कोई नेचर नहीं है, कोई फितरत नहीं है। तो अक्सर हम समझते हैं कि ये जैसे मेरी अम्मी कहती है कंप्यूटर के ज़माने की पैदावार है तो बच्चे बहुत तेज़ हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, बच्चे मेंटली काफ़ी तेज़ हैं और लेकिन बदतमीज़ होना ये इनकी फितरत नहीं है, हरगिज़ नहीं। अक्सर बच्चे वालिदैन का ही अक्स होते हैं। जो वो अपने माँ बाप को घर में करता हुआ देखते हैं तो बच्चे उसी को ज़्यादातर अडॉप्ट करते हैं। तो आज हम कुछ वजूहात जो हैं वो डिस्कस करेंगे जो बच्चों को बदतमीज़ बना देती हैं। सबसे पहली जो है गलती जो अक्सर वालिदैन करते हैं वो है नज़रअंदाज करना। जब बच्चा माँ बाप से बात करना चाहता है, अपने दिल की कोई बात बताना चाहता है या माँ बाप उनके साथ अपनी कोई बात शेयर करना चाहता है, जो स्कूल की अपनी रूटीन अक्सर बच्चों को आदत होती है शेयर करते हैं, वापस आके पूरा दिन उन्होंने जो किया होता है, तो फिर माँ बाप या तो मोबाइल में या टीवी में लगे होते हैं तो फिर बच्चे की तरफ उनकी तवज्जो नहीं होती है। तो फिर बच्चा क्या करता है, कुछ दिन देखता है और उसके बाद जो है बच्चा अपनी माँ बाप की तवज्जो हासिल करने के लिए चीखेगा, चिल्लाएगा। अगर तब भी वो तवज्जो अगर उसको नहीं मिलती है तो वो ज़िद और फिर बदतमीज़ी को एक ज़रिया समझने लग जाता है। तो वो हर चीज़ पे आपको नज़र आएगा, फिर ज़िद करता हुआ हर चीज़ पे उसने अड़ जाना है। तो वो उसके पीछे जो मेन कॉज़ होगा, आप लोग खुद भी ऑब्ज़र्व करेंगे कि पहले तो ऐसा नहीं था, अब ऐसा हो गया। तो उसमें कहीं न कहीं आपकी अपनी गलती होगी। बच्चा बाय नेचर ऐसा नहीं है, वो कोरी स्लेट वो कहते हैं ना, बिल्कुल कोरी स्लेट होता है बच्चा, तो आप उसके ऊपर जो लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। तो ऐसी ही ये एक छोटी-सी बात हमें लगती है कि अक्सर बच्चे बच्चों की बात नहीं सुनते। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, तो बच्चों को इग्नोर कर देते हैं। तो इस वजह से आजकल की जो नई जनरेशन है वो ढीठ हो गई है। हमारी माँओं ने हमें बहुत टाइम दिया हुआ है क्योंकि उनके पास कुछ और करने के घर के काम होते थे और ये मोबाइल जैसी मुसीबत नहीं होती थी, तो वो बच्चों के साथ बैठ के बच्चों के खेल भी देखती थी। बच्चों की मेरी अम्मी, मुझे याद है मेरी गुड़िया की शादी वगैरह होती थी तो कपड़े सिलाई करके देती थी। मुझे लगता है ज़्यादातर कि माएँ इसी तरह करती थी, खाने बना के देती थी, तो चीज़ें सेट करवाती थी और जब हम खेल रहे होते थे लेटी-लेटी पास देख रही होती थी। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं क्वालिटी टाइम बच्चों को मिलता था। अब बच्चे बेचारे जो हैं वो इस चीज़ के लिए तरस गए हैं, तो वो माँ बाप का टाइम लेने के लिए जो है वो ज़िद करते हैं फिर, और फिर एक आहिस्ता-आहिस्ता वो जो ज़िद है वो बदतमीज़ी में बदल जाती है। दूसरे नंबर पे जो है बच्चे को हर वक़्त डाँटना। दूसरी गलती जो हम लोग करते हैं, हम लोग हर छोटी-बड़ी बात पे बच्चे के ऊपर गुस्सा करते हैं या फिर उसको सज़ा देते हैं। इससे क्या होता है, बच्चे के दिल में खौफ़ पैदा हो जाता है और वो खौफ़ जो है फिर आहिस्ता-आहिस्ता नफ़रत में बदलने लग जाती है। वो यही सोचता है कि फिर मुझे वैसे भी डाँट पड़नी है तो मैं कुछ कर ही लूँ, उससे बेहतर है मैं ये काम ही कर लूँ। क्योंकि याद रखें, मोहब्बत, शफ़क़त और समझाने से ज़्यादा बेहतर और कोई तरीका आप कर ही नहीं सकते। आप जितना मर्ज़ी बच्चे को डाँट लें, जो मर्ज़ी कर लें, आप वो रिज़ल्ट हासिल कर ही नहीं सकते जो आप चाहते हैं। मार और डाँट से बेहतर है आप बच्चे के साथ प्यार से बात करें, उसको प्यार से समझाएँ, तो वो आपकी बात जल्दी पिक करेगा, बजाय इसके कि आप जानवरों की तरह उसको मारना शुरू हो जाएँ। उससे वो ढीठ हो जाएगा और ज़िद्दी हो जाएगा। ये मेरा अपना तजुर्बा है, मेरी अपनी भांजी ने आज़माया हुआ है। वो कहती है कि मैंने बेटे को इतना मारा लेकिन वो उतना ही ढीठ होता गया। अब कोई काम नहीं छोड़ता था, उसको पता था मार पड़ेगी उसके बाद वो अपना वही काम करता था। लेकिन कहती फिर मैंने सोचा कि अब जो है इसको मार से नहीं, इसको मैंने प्यार से हैंडल करना है।
تو کہتی جیسے جیسے میں نے اس کو پیار سے ہینڈل کرنا شروع کیا تو اب وہ کہتی ہے کہ میری ہر بات مانتا ہے، اس کا غصہ، اس کی ضد، ہر چیز جو ہے وہ کہتی وہ ختم ہو گئی ہے۔ میں نے اس کو تھوڑا سا کیئر کرنا شروع کیا تو وہ اور زیادہ کہتی ہے تمیزدار ہو گیا۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہماری اپنی غلطیاں ہوتی ہیں اور ہم بچوں پر ڈال دیتے ہیں۔ نمبر 3 پر جو ہے بچوں کی بدتمیزی کو نظر انداز کرنا۔ اچھا کبھی کبھار جب بچے بدتمیزی کرتے ہیں تو ہم یہ کہہ کر ٹال دیتے ہیں کوئی بات نہیں، چھوٹا ہے، بڑا ہو جائے گا تو سمجھ جائے گا۔ تو پھر آہستہ آہستہ بچے بہت شارپ مائنڈ ہوتے ہیں، چھوٹے بچے بہت جلدی پک کرتے ہیں، تو ان کے مائنڈ میں یہ خاکہ بن جاتا ہے کہ اگر مجھے اس چیز پہ غلط کام کیا ہے یا صحیح کیا، اس کو تو اس وقت نہیں پتہ ہوتا، لیکن اگر اس نے کوئی غلط کام کیا ہے یا بدتمیزی کی ہے تو آپ نے اس کو نہیں ڈانٹا ہے تو اس کے مائنڈ میں یہ چیز اس کے کمپیوٹر میں بیٹھ جاتی ہے کہ یہ میں نے غلط نہیں کیا، یہ بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ اس پہ مجھے نہ ڈانٹ پڑی ہے نہ مجھے مار پڑی ہے۔ تو وہ جو غلط کام اس نے کیا ہے یا بدتمیزی کی ہے وہ اس کے لیے وہ ٹھیک ہو گیا ہے، تو وہ نیکسٹ ٹائم بھی جب بھی کوئی غلطی کرے گا یا وہ بدتمیزی کرے گا تو اس کے مائنڈ میں یہی ہوگا کہ مجھے کچھ بھی نہیں کہا جائے گا، یہ ایک نارمل چیز ہے، اور وہ اس رویے کے آہستہ آہستہ عادی ہو جاتے ہیں۔ اور پھر یہی جو رویہ ہے ان کا بدتمیزی، ہٹ درمی، ضدی پن، تو یہ ان کی عادت بن جاتا ہے، پھر وہ چھوٹی سے چھوٹی چیز پہ بھی ضد کریں گے۔ نمبر 4 پہ چوتھی جو چیز ہے، اپنے بچوں کا کمپیریزن کبھی بھی مت کریں۔ دوسرے بچوں کو دیکھ کے اکثر پیرنٹس جو ہیں وہ موازنہ کرتے ہیں کہ فلاں بچے کو دیکھو۔ اچھا یہ زیادہ تر جو ہوتا ہے نا فادر کی طرف سے ہوتا ہے، ماں کے لیے بچہ جیسا بھی ہو ایکسیپٹیبل ہوتا ہے، لیکن یہ زیادہ تر میں نے دیکھا ہے کہ فادر جو ہیں اپنے بچوں کا موازنہ کرتے ہیں، اور ایسے کہ فلاں کا بچہ دیکھے کتنا سمجھدار ہے، کتنا کام کرتا ہے، گھر کے سارے کام کرتا ہے، تو وہ ایسے ایسے جملے بولتے ہیں کہ بچے کا اعتماد جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے اور وہ ضدی بننے لگ جاتے ہیں پھر۔ اچھا پیرنٹس یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ ہر بچہ منفرد ہوتا ہے، گھر میں 5 ہیں تو 5 ڈیفرنٹ ہوں گے، تو آپ یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ کا بچہ ایک محلے والے کے ساتھ جو ہے وہ میچ کر جائے۔ ہر بچے کی اپنی ایبیلٹی ہوتی ہے، ہر بچے کے اندر اپنی صلاحیتیں ہوتی ہیں اور اس کی اپنی نیچر ہوتی ہے، وہ کبھی بھی میرے 4 بچے ہیں اور چاروں کی نیچر ایک دوسرے سے میچ نہیں کرتی ہیں، بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ کبھی بھی اپنے بچے کا موازنہ کسی کے ساتھ نہ کریں، اس کی بلکہ رہنمائی کریں، اس کی جو ایبیلٹی ہے اس کو نظر میں رکھیں، اور اس کے اندر جو کوالٹیز ہیں ان کو جو ہے آپ ضرور سامنے رکھیں۔ نمبر 5 جو چیز ہے وہ ہے محبت اور وقت کی کمی۔ بچے کو پیار چاہیے، وقت چاہیے، توجہ چاہیے، اور آپ کا خاص کوالٹی ٹائم چاہیے۔ جب ہم سب یہ چیزیں دینے میں ناکام ہوتے ہیں تو بچہ پھر رویہ اپناتا ہے، ضد کرتا ہے تاکہ کسی نہ کسی طرح میرے ماں باپ کی توجہ میری طرف ہو جائے۔ تو بچوں کو اپنا کوالٹی ٹائم دیں، ان کی بات پوری توجہ سے سنیں، اگر وہ کوئی آپ سے بات کرتا ہے تو آپ اپنا جو فوکس ہے مکمل بچے کی طرف کریں۔ یہ تو سنت بھی ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی ان سے بات کرتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف ان کی بات توجہ سے سنتے تھے بلکہ پورا ٹرن ہو جاتے تھے کہ اپنا جو سینہ ہے وہ ان کی طرف گھما لیتے تھے تاکہ پوری توجہ سے ان کی بات سن سکیں۔ تو یہ سنت بھی ہے اور آپ کے بچے کی تربیت کے لیے بھی بیسٹ چیز ہے، اپنے بچے کو سنیں، ان کا گڈ لسنر بنیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ تمیزدار ہو، با اخلاق ہو، با کردار ہو تو سب سے پہلے اپنے آپ کو بہتر بنائیں۔ بچے کو آپ کی بات سمجھ نہیں آتی ہے، بچے آپ کا عمل سیکھتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ اچھے اخلاق کا مالک ہو، اچھے کردار کا مالک ہو تو اپنا اخلاق، اپنا کردار بہتر بنائیں۔ جو آپ بچے میں دیکھنا چاہتے ہیں وہی کوالٹیز آپ اپنے اندر پیدا کریں تو انشاءاللہ آپ کا بچہ جو ہے با اخلاق اور تمیزدار اور با کردار بچہ بنے گا۔ اس کو وقت دیں، محبت دیں، اور تربیت میں نرمی، حکمت اور صبر اپنائیں۔ اگر آپ جلدی کریں گے تو آپ کا بچہ ٹوٹ جائے گا اور ساری عمر آپ پچھتائیں گے، اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بچے والدین کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ تو یہ نہ ہو کہ آپ کا بچہ بھی انہی میں شامل ہو، کیونکہ جب آپ بچے کو سنتے نہیں ہیں، اس کے احساسات کا، اس کی فیلنگز کا آپ خیال نہیں رکھیں گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ بچہ بھی آپ سے
اتنا ڈسہارٹ ہو چکا ہوگا کہ اس کو آپ کو چھوڑ کے جانا آسان لگے گا۔ تو کوشش کریں اپنے بچے کو پیار دیں، محبت دیں اور صبر اپنائیں۔